अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़िर काम नवाज शरीफ साहब को तारीखी इंसाफ देने के लिए एक बार फिर जो है वो इदारों को नंगा होना पड़ रहा है, इदारों को अपने जो है वो कपड़े उतारने पड़ रहे हैं और सब एक्सपोज हो रहे हैं। एक बार फिर जो है वो इमरान खान ने सबको नंगा होने पे मजबूर कर दिया है। नाज़िर काम नवाज शरीफ को अब आपको पता है कि वापस आ रहे हैं और उनकी हिफाजती ज़मानत के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट क्या ब्लंडर कर रही है, नैब किस तरह नंगा हो रहा है और किस तरह तमाम चीज़ें की जा रही हैं, इसकी तफसीलात मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। पहले आपको पता है कि तमाम निज़ाम एक्सपोज हुआ, शहबाज शरीफ साहब को उस दिन वज़ीर आज़म बनाया गया जिस दिन उनके ऊपर फ़र्द जुर्म आयद होनी थी। अब जो है एक इश्तिहारी मुजरिम जो सज़ा याफ्ता मुजरिम है उनको किस तरह रिलीफ देने के लिए ब्लंडर किए जा रहे हैं, ये इसकी तफसीलात मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। नाज़िर काम सबसे पहले मैं आपको ये बताऊँ कि बायोमेट्रिक जो उनकी जब दरख्वास्त दायर की गई हिफाजती ज़मानत के लिए तो सबसे पहले बायोमेट्रिक होनी होती है और बायोमेट्रिक के बगैर जो है वो इस तरह इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आप दरख्वास्त दायर नहीं कर सकते और ये एक बड़ा ब्लंडर है। इसकी तफसीलात भी मैं अभी आपके सामने रखता हूँ। नईम हैदर पंजोता साहब ने बाकायदा इस हवाले से ट्वीट किया है। और दूसरा नाज़रीन काम आज क्विकली मैं आपको थोड़ा सा इसकी तरफ आने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये जस्टिस आमिर फ़ारूक की अदालत में ये केस लगा है और इमरान खान साहब के केसेस जब थे तो जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब का रवैया क्या होता था, हर केस अपने पास लगवाते थे और हर दरख्वास्त पर जो है वो एतराज़ आयद किया जाता था। लेकिन आज जैसे मैंने बताया कि बायोमेट्रिक नहीं है और उसके बाद उसके ऊपर कोई एतराज़ आयद नहीं किया गया, उसको फ़ौरन से जो है वो लगा दिया गया। उसके बाद इमरान खान साहब के जब दरख्वास्त पर एतराज़ होता था तो एतराज़ दूर करने के लिए बहाने कई हफ्ते बहाने किए जाते थे और कई हफ्ते ज़ाया कर दिए जाते थे। उसके बाद नाज़िर काम हर केस को महीनों लटकाया जाता था इमरान खान के और केस का अगर फैसला जो है वो महफूज कर लिया जाता था और अगर महफूज करके उसको लटका के फिर जब सुनाया जाता था तो वो ज़ुबानी फ़ैसला सुना दिया जाता था और फिर जब तहरीरी फ़ैसला आता था तो वो कुछ और होता था और ज़ुबानी फ़ैसला कुछ और होता था। लेकिन अब जो है वो आप देखें कि कैसे क्विकली आज जो है वो उनकी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायरी हुई, उसके बाद बेंच तश्कील दे दिया गया 2 रुकनी उनके साथ जो है जस्टिस आमिर फ़ारूक के साथ जो है वो जनाब उनके साथ जस्टिस मियाँ गुल हसन और औरंगज़ेब साहब हैं, 2 रुकनी बेंच तश्कील दे दिया गया। और उसके बाद आज ही फिर जो है वो तमाम फ्रीकैन को नोटिस जारी कर दिए गए हैं और नैब प्रोसिक्यूटर जो हैं वो उनका होना भी ज़रूरी था। नैब प्रोसिक्यूटर बगैर नोटिस एडवांस वहाँ पहुँच गए। अब नज़र काम देखिए ब्लंडर किस तरह हुए। अब एक तो नईम हैदर पंजोता साहब ने जो है वो ट्वीट किया, उन्होंने कहा इस्लामाबाद हाई कोर्ट तो अटॉर्नी के ज़रिए ज़मानत की दरख्वास्त दायर नहीं हो सकती थी, तो फिर ये कैसे हुआ? ठीक है, यानी कि बगैर अटॉर्नी के जो है वो जो दरख्वास्त है वो दायर नहीं हो सकती थी, तो ये कैसे होगी? उन्होंने कहा ये कैसे एतराज़ ख़त्म हो गया ये वाला। उसके बाद उन्होंने कहा इसी बायोमेट्रिक के लिए इमरान खान साहब की जो है वो बायोमेट्रिक कमरा में मौजूद थे जब उसी कमरा से 9 मई को अगवा किया गया था। हमारी दरख्वास्त पर इस वक्त क्यों एतराज़ लगा जबकि उस वक्त दरख्वास्तें मेरे ज़रिए दायर हुई क्योंकि मेरे पास खान साहब का स्पेशल पावर ऑफ अटॉर्नी था। हर दरख्वास्त पर मजबूर किया गया कि इमरान खान खुद आकर बायोमेट्रिक करे। हम बार बार कह रहे थे कि इमरान खान साहब ज़ख्मी हुए हैं और व्हील चेयर पर मुश्किल से उनका ज़्यादा मूवमेंट जो है वो करना ठीक नहीं है, लेकिन कोई बात नहीं मानी गई। आज नवाज शरीफ साहब मुल्क से बाहर हैं तो कैसे उसके अटॉर्नी के ज़रिए दरख्वास्त दायर हुई और दरख्वास्त पर कोई एतराज़ भी नहीं लगा। नाज़िर काम ये है वो तारीख़ी ब्लंडर, ये है वो तारीख़ी इंसाफ, ये हैं हमारे रियासती इदारे जो रहा सहा भरम है वो भी अब ख़त्म होता जा रहा है। नाज़रीन का मज़ीद ज़रा सुनिएगा, ये तो एक बात थी। अब आगे सुनिएगा, नवाज शरीफ साहब सज़ा याफ्ता मुजरिम है और 4 हफ्तों का कहकर गए थे। मैं आपको ये भी याद दहानी करवा दूँ कि इससे पहले सुप्रीम कोर्ट में जो है वो दरख्वास्त दायर की गई थी नवाज शरीफ के हवाले से कि वो उनकी ज़मानत जो दी गई है इलाज की उसमें तोसी कर दी जाए। अपील दायर की गई थी, वो अपील सुप्रीम कोर्ट ने मुस्तरद कर दी थी। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ने वो अपील मुस्तरद कर दी थी। अब देखें कल जो है वो क्या इस्लामाबाद हाई कोर्ट से फैसला आता है। अब नाज़रीन काम एक और ब्लंडर सुनिएगा। अब सज़ा याफ्ता मुजरम को फांसी ज़मानत देने का आज तक कोई फैसला महफूज नहीं है। एक होता है इश्तिहारी,
جو ابھی تک پکڑا ہی نہیں گیا، اس کو سزا ہی نہیں ہوئی اور اس نے پہلی بار سرنڈر کرنا ہے تو اس کو پھانسی ضمانت دی جاتی ہے. لیکن جو سزا یافتہ مجرم ہو، جس کو سزا دی جا چکی ہو، وہ اپنی سزا بھگت رکھا ہو، اس کے بعد پھر اس کو جب ریلیف دیا جائے، جب وہ واپس ہے تو پھانسی ضمانت دینے کا کوئی فیصلہ موجود نہیں ہے. اور پاکستان کی 74 سالہ تاریخ میں نیا ریکارڈ قائم ہونے جا رہا ہے. ایک بات ناظرین کرام. دوسری بات، آگے آئیے گا، مزید چیزیں میں اب آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. آج جو نیب کے پروسیکیوٹر ہیں، نیب کس طرح ننگا ہوا. نیب کے پروسیکیوٹر صاحب جب داخل ہوئے تو انہوں نے جو ہے وہ کہا کہ ہمیں جو ہے وہ ان کی ضمانت پر کوئی اعتراض نہیں ہے. نواز شریف صاحب کی ضمانت پر وہ اشتہاری سزا یافتہ مجرم نواز شریف ہیں اور ان کی ضمانت کے اوپر نیب کو کوئی اعتراض ہی نہیں ہے. تو آپ خود سمجھدار ہیں کہ ان کو کیوں اعتراض نہیں ہے، وہ کیوں اعتراض نہیں کر رہے، حالانکہ اعتراض کرنا چاہیے. تو یہ ناظرین کام نیب کا ایک بہت بڑا بلنڈر ہے. اب میں آپ کو جو ہے، یہ تو چیزیں ہوگی چیدہ بلنڈرز، اب کچھ چیزیں جو ہے میں پڑھ کے رکھ دیتا ہوں آپ کے سامنے. اور وہ یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے العزیزیہ اسٹیل ملز اور ایون فیڈ ریفرنس میں سزا یافتہ اشتہاری سابق وزیر اعظم نواز شریف کی عدالت کے سامنے سرنڈر کرنے کے لیے پھانسی ضمانت کی درخواستوں پر قومی احتساب بیورو کو نوٹسز جاری کر کے کل دلائل طلب کر لیے ہیں. اور نواز شریف کی پھانسی ضمانت کی درخواست عطا اللہ تارڑ نے بطور اسپیشل اٹارنی اسلام آباد کورٹ میں دائر کی، جس پر چیف جسٹس عامر فاروق، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب پر مشتمل بینچ سماعت کرے گا. اور آج بھی انہوں اسی 2 رکنی بینچ نے سماعت کی. اور کس طرح کوئکلی یہ چیزیں ہوئی، عمران خان صاحب کے لیے چیزیں ہمیں کہیں نظر نہیں آئی. اس کے بعد نواز شریف کے وکیل امجد پرویز ایڈوکیٹ نے کہا کہ نواز شریف عدالت کے سامنے سرنڈر کرنا چاہتے ہیں. چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ پٹیشنر جو ہے وہ اشتہاری ہے، جس پر امجد پرویز ایڈوکیٹ نے کہا کہ اعلیٰ عدالتوں کے فیصلے بطور عدالتی نظیر انہوں نے پیش کرتے ہوئے کہا جبکہ کوئی قانون کے سامنے سرنڈر کرنا چاہے تو عدالت اسے موقع فراہم کرتی ہے. یہ میں نے پھر پہلے وہی بات کی، جب یہ دیکھیں عدالت کو کس طرح گمراہ کیا جا رہا ہے. یہ عدالت تب موقع فراہم کرتی ہے جب پہلی بار جو ہے وہ سرنڈر کرنا ہو. یہ نہیں ہے کہ آپ سزا یافتہ ہوں، آپ مجرم ہوں اور آپ فرار ہو جائیں اور پھر آپ کہیں کہ مجھے پھانسی ضمانت دی جائے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ چیئرمین پی ٹی آئی عاصمہ ارباب اور ارباب عالمگیر سمیت مختلف کیسز کے حوالے انہوں نے دیے اور کہا کہ ماضی میں بھی ایسا ہوتا رہا کہ اشتہاری ملزمان کو سرنڈر کرنے کے لیے پھانسی ضمانت دی گئی. میں پھر وہی کہوں گا کہ یہ پہلی بار جو جس اشتہاری نے سرنڈر کرنا ہو، جو عدالتوں میں پیش ہی نہ ہوا ہو، یہ ان کے لیے تمام چیزیں ہوتی ہیں. تو ناظرین کرام، کمرہ عدالت میں موجود نیب پروسیکیوٹر افضل قریشی نے عدالتی استفسار پر بتایا کہ اگر کوئی بھی اشتہاری واپس آنا چاہتا ہے تو انہیں اس پر کوئی اعتراض نہیں. ٹھیک ہے، نیب کا آپ دیکھ لیں، وہ کہتے ہیں ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے اس کے اوپر. اور اس کے بعد جو جسٹس گل حسن اور اورنگزیب، انہوں نے جو ہے وہ نیب پروسیکیوٹر کے اوپر برہمی کا اظہار کیا اور انہوں نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ آپ کو پھانسی ضمانت دینے پر کوئی اعتراض نہیں. کل آپ کہیں گے کہ یہ فیصلے کا عدم قرار دے دیں تو پھر آپ چیئرمین نیب سے پوچھ لیں کہ آج یہ اپیل بھی ڈیسائیڈڈ کر دیتے ہیں. تو چیئرمین نیب سے اس کے بعد انہوں نے نیب پروسیکیوٹر نے جواب دیا کہ ابھی چیئرمین نیب بیرون ملک ہیں، جب وہ اپیل فکس ہوگی تو اس وقت ہدایات لے کر دلائل دیں گے. اور عدالت نے نواز شریف کی پھانسی ضمانت کی درخواست پر نیب کو نوٹسز جاری کرتے ہوئے پروسیکیوٹر کو کل دلائل دینے کی ہدایت کر دی. اب آپ اس حوالے سے اپنا جو فیڈ بیک ہے وہ ضرور دیجیے گا کہ کل جو ہے وہ نواز شریف صاحب کو آپ کیا سمجھتے ہیں، ضمانت مل جائے گی یا ریجیکٹ ہو جائے گی، یا جو ہمارا پاکستان کا نظام ہے وہ کہاں کھڑا ہوگا. اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.